अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हर ज़ाविये से और मैं हूं सना करीम। नाज़रीन, आज भी हमारे पास अहम तरीन मौज़ूआत हैं जिस पर हम बात करेंगे अपने पैनलिस्ट से और उन्हीं से मुंसलिक जो है गुफ्तगू होगी। सबसे पहले हम बात करेंगे कौमी सलामती की एक अहम बैठक जो है वो काफ़ी तवील जारी रही और ये कमेटी का हंगामी जो इजलास है ये तलब किया गया वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत। और ये जो इजलास है वो 2 जनवरी 2023 तक जारी रहेगा, जिसमें कौमी सलामती के उमूर और दीगर इशूज़ पर बात होगी और तमाम तर जो मामलात हैं उस हवाले से ब्रीफिंग भी दी गई। और सिर्फ यही नहीं बल्कि वफाकी वज़रा, सर्विसेज चीफ्स, इंटेलिजेंस इदारों के सरबराहान ने भी इस इजलास में शिरकत की थी। और नाज़रीन, यहाँ पर आपको बताएं कि इसमें वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार, वज़ीर मुमलिकत ख़ारजा हिना रब्बानी खर भी मौजूद थी। उन्होंने अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी, जबकि वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार ने जो माशी चैलेंजेस का हमारे मुल्क को सामना है और महंगाई की सूरत हाल है, दीगर उमूर हैं, उस पर ब्रीफ किया। तो यहाँ पर हमारा सवाल ये होगा कि कौमी सलामती पर बैठक हुई है, मईशत और अमन अमान की सूरत हाल पर क्या मुस्बत नताइज बरामद होंगे। और दूसरी हम बहस करेंगे असम्बलियों की तहलील के हवाले से, जो कि अजीब व गरीब सूरत हाल भी अख्तियार करती रही। और अगरचे असम्बलियाँ तहलील हो जाती हैं तो क्या निगरां हुकूमत आएगी। और वफाकी वज़ीर आज़म नज़ीर तारड़ का यहाँ पर बयान भी बहुत ज़्यादा अहम तरीन है। उन्होंने टेक्नोक्रेट की बहस जो है वो ख़त्म कर दी। उन्होंने कहा है कि आइन में टेक्नोक्रेट हुकूमत की कोई गुंजाइश नहीं है। वक्त से पहले असम्बलियाँ जाती हैं तो 90 दिन में इलेक्शन होंगे, वक्त के मुताबिक असम्बलियाँ गईं तो 60 रोज़ में इलेक्शन हो जाएंगे। साथ ही यहाँ पर अपने नाज़रीन को ये बता दें कि तहरीक इंसाफ की जानिब से जो है महंगाई के खिलाफ एहतजाजी तहरीक शुरू करने का ऐलान भी सामने आया और ये तहरीक जो है उन्होंने शुरू कर दी है। और यहाँ पर सवाल ये होगा कि असम्बलियों की तहलील के बाद अगरचे निगरां हुकूमत आ जाती है तो वफाकी वज़ीर क़ानून ने टेक्नोक्रेट की बहस ख़त्म कर दी, क्योंकि उन्होंने कहा है कि कानून की इसमें किसी भी किस्म की कोई गुंजाइश नहीं। यह हमारा यहाँ पर सवाल होगा। लास्ट में हम बात करेंगे साल 2022 की, जो कि अख्तिताम पजीर होने वाला है। पाकिस्तान के लिए क्या मजमूई तौर पर यह साल बेहतर रहा होगा, जैसा कि हमारे मुल्क को माशी चैलेंजेस का सामना भी रहा और कौमी सलामती की अगर बात की जाए तो उसको भी काफ़ी ख़तरात लाहक रहे, सरहदी सूरत हाल भी कुछ बेहतर नहीं थी, महंगाई उरूज पर रही। तो इस पर हम बात करेंगे। हमारे मौजूद पैनलिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं सना मिर्ज़ा, जावेद मलिक, डॉक्टर इरफान अशरफ साहब हमारे साथ मौजूद हैं, अली सरवर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं रुख करूँगी सना मिर्ज़ा आप क्या समझती हैं, कौमी सलामती पर बैठक हुई है, मईशत और अमन अमान की सूरत हाल पर क्या अब मुस्बत नताइज आ जाएंगे? देखिए, अमूमन इस किस्म की सिटिंग्स में कोई ना कोई रिजल्ट तो निकलता है। ये बैठक होनी चाहिए थी। मेरा ख्याल है कि ये बैठक देर से हुई है। इससे पहले 2 रोज तक कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस चली। उसके बाद आर्मी चीफ उन कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के पॉइंटर्स लेके शहबाज शरीफ साहब जो कि प्राइम मिनिस्टर हैं उनके पास गए और जाहिर सी बात है कि उन्होंने उनको ये कन्वे किया कि इस वक्त नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास होना बहुत जरूरी है ताकि इन चीजों को हम सॉर्ट आउट कर सकें। मेरे ख्याल में इसकी जरूरत महसूस नहीं होनी चाहिए थी, बल्कि वजीर आजम साहब को कोर कमेटी को सामने रखते हुए ये इस चीज को इस पूरी ब्रीफिंग को पहले कर लेना चाहिए था, क्योंकि बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो कि इस वक्त बहुत स्कैटर्ड हैं। अगर आप सिक्योरिटी के हवाले से देखें तो बैरिस्टर सैफ साहब का आज का भी स्टेटमेंट है जिसमें उन्होंने बड़ा क्लियरली ये कहा है कि जी हमारी तरफ से तो सहूलियात दी जाती रही। सीटीडी बन्नू का जो वाकया है उसमें वो नहीं है कि केपी के गवर्नमेंट की तरफ से कोताही है, जो कि सरासर गलत है। हाँ। उसकी वजह यह है कि सीटीडी बन्नू के बाद जब खत लिखा गया था सूबाई हुकूमत को सीटीडी की तरफ से, तो उन्होंने ये लिखा था कि हमारे पास ना ही रिसोर्सेज है, ना ही बंदे हैं, ना ही स्टाफ है और ना ही हमारे पास सीनियर अफसरान हैं जो कि मुख्तलिफ सिक्योरिटी की जो ऊपर लगे हुए हैं। मेरे ख्याल में इस कॉन्फ्रेंस की बहुत अशद जरूरत थी। उसकी वजह यह है कि जो टीटीपी के साथ दीगर ग्रुप्स हैं, जिसमें आईएसआईएस का भी बड़ा रोल अब शामिल होता जा रहा है, इसके अलावा दीगर जो छोटे ग्रुप्स हैं वो भी अब टीटीपी के साथ इल्हाक कर रहे हैं और कर चुके भी हैं। और इसका एक बड़ा वाकया इस्लामाबाद में आई-10 में होने वाला इंसिडेंट था, जिसमें कि जमातुल अहरार के जो सरबरा थे उनके कत्ल का बदला लेने की बात की गई थी टीटीपी के पैगाम की तरफ से। तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि वो अपने नेटवर्क को कितना फाल कर रहे हैं। फिर कल भी कुरम एजेंसी में एक इंसिडेंट हुआ। मेरा ख्याल है कि पॉलिटिकल जो इश्यूज हैं उनसे हटकर इस वक्त सिक्योरिटी के मामलात को पहली तरजीह देने की जरूरत है और ये बड़ा डिलेड है, इसको बहुत पहले हो जाना चाहिए था। ठीक है, जावेद मलिक साहब क्या कहेंगे आप? देखिए, कोर कमांडर्स की जो कॉन्फ्रेंस है यकीनन नए आर्मी चीफ के आने के बाद एक अहम चीज़ है। हर कुछ अरसे के बाद वो होती है। लेकिन जैसे कि सना साहिबा कह रही हैं कि जो सूरत हाल इस वक्त अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ सिक्योरिटी लॉ एंड ऑर्डर की दोबारा से मैं नहीं समझता कि वो सर उठा पाएगी, लेकिन एक कोशिश की जा रही है। यानी हमारे दुश्मन जो हैं मेरी नज़र में वो हमारी अंदरूनी खल्फिशार का फ़ायदा उठाते हुए टारगेट कर रहे हैं, जो कि हमने देखा कि हमारे
रावलपिंडी से इस्लामाबाद जाने की कोशिश की गई, और एक हमारे बहुत ही बहादुर, हम सलाम पेश करते हैं अपने पुलिस एहलकार को जिसने जी जाम बिल्कुल। शहादत नोश किया और उसको अपनी जान पे खेल कर जो है वो बाकी सिक्योरिटी को उसने महकूम बना दिया। अब सवाल ये है कि क्या जो कोर कमांडर्स की कॉन्फ्रेंस होती है, कहा तो यही जाता है हमेशा कि पेशा वाराना उमूर पर बात हुई, प्रेस रिलीज भी ऐसे ही होती है, लेकिन क्योंकि अब ये चीजें जेर बहस आ चुकी हैं और लोग कहते हर रोज ही इसके बारे में बात हो रही होती है कि न सिर्फ पेशा वाराना उमूर पर बात होती है बल्कि वहां पे बाकी फाइनेंस की बात हो रही है, फॉरेन पॉलिसी की बात हो रही है, हो सकता है कि कोई और भी बातें हों जो कि बिटवीन द लाइंस हुई हों। मेरी ज़ाती राय के मुताबिक पाकिस्तान के जो भी स्टेक होल्डर्स हैं, चाहे वो पॉलिटिकल हैं चाहे वो गैर सियासी हैं, उनके सामने तीन ही तरजीहात हैं इस वक्त। एक, मुल्क की दाखिली सूरत हाल को सेफ गार्ड करना, चाहे वो दहशत गर्दी के वाकयात हों या कुछ और भी इश्यूज हैं, इकोनॉमिक चैलेंजेस भी हमारे यहाँ मौजूद हैं। हम दूसरी चीज जिसके ऊपर हमने बड़ी अहमियत से फोकस करना है कि देखिए जब हमारे मुल्क के अंदर खलफिशार होता है तो बैरूनी ताकतें, कुछ ऐसे अनासर जो कि हमारे मुल्क के दुश्मन हैं, वो फायदा उठाते हैं, उसका डायरेक्ट कनेक्शन जो है वो हमारी फॉरेन पॉलिसी से है। तो अगर हिना वहां बैठी थी, हिना रब्बानी साहिबा, तो यकीनन वो ये देख रही होंगी क्योंकि उन्होंने अभी रिसेंटली दौरा भी किया है अफगानिस्तान को, और अफगानिस्तान के साथ जो हमारी रिलेशनशिप है बहुत अहमियत की हामिल रही है गुज़श्ता जब से मुल्क बना है दरअसल, लेकिन गुज़श्ता तकरीबन 40 साल तो हम एक तरह से टर्मोइल अफगानिस्तान का जो रहा है उसके डायरेक्ट इफेक्टिव हम लोग रहे हैं। कभी वो हमने देखा है कि जो पनाह गुज़ीनों की सूरत में वो हमारे भाई बहनें जब आए तो हमारी इकोनॉमी पे बहुत बड़ा प्रेशर रहा, हमारा फर्ज भी बनता था हम उनकी मदद करें, लेकिन उसके बाद कुछ ऐसे अनासर जो कि हमारे दुश्मन अनासर हैं वो वहां पर उन्होंने उस जो अंदरूनी खलफशार अफगानिस्तान का था उसका फायदा उठाते हुए वहां पे अपने अड्डे कायम कर लिए और उन्होंने पाकिस्तान पे हमले करने शुरू कर दिए। मैं ये नहीं कह रहा कि वहां की हुकूमत या वो लोग, बल्कि ऐसे लोग गैर सियासी नॉन गवर्नमेंट एक्टर्स होते हैं जिन्हें जो इन हालात का फायदा उठाते हैं। तो हमारी जो पाक फौज है और हमारी जो हसास इदारे हैं वो बड़े बखूबी जानते हैं इस सारे खित्ते को भी, इन डायनामिक्स को भी जानते हैं। तो मैं समझता हूँ इंशाल्लाह ताला जो मरबूत पॉलिसी वहां पे बनाई जाएगी उसके ऊपर तो हमें कोई दो राय नहीं है कि इंशाल्लाह वो हमारे मुल्क के लिए बेहतरीन पॉलिसी वहां से की जाएगी। लेकिन ज्यादा फोकस जो है लोगों का वो अपनी पॉलिटिकल सिचुएशन पे रहता है, और आप देखते हैं कि हमारे यहाँ एक ट्रेंड बन चुका है कि हम मुबालगा आराई भी करते हैं और तमाम जो हमारी नजरें होती हैं वो कोर कमांडर्स पे मरकूज हो जाती हैं। अगर आप चाहें तो हम उस पर भी बात कर लेंगे, लेकिन आई थिंक लोग ज्यादा इंटरेस्ट लेते हैं कि पॉलिटिकल क्या आउटकम हुआ है उसका। ठीक है, इरफान अशरफ साहब क्या कहेंगे? जी देखिए, एक तो बड़ी इंपॉर्टेंट मीटिंग रही इसमें, जैसे बाकी लोगों ने भी बात की, लेकिन एक दो चीज़ें जो मैं समझता हूँ कि हमें समझने की ज़रूरत है। ये जो ब्लेम गेम का एक सिलसिला है कि जी पॉलिटिकल गवर्नमेंट कहती है कि हम तो ये प्रोवाइड करते रहे और उसके बावजूद नताइज नहीं है, ये इंतहाई बेसलेस बात है मैं समझता हूँ। क्योंकि जो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग है उसको अगर आप उसका गहराई से जायज़ा लें तो हमारी आर्म फोर्सेस के अलावा और हमारी पुलिस और जो लॉ इन्फोर्समेंट के इदारे हैं उनकी जो सेक्रीफाइसेज हैं और जिस तरह उन्होंने टैकल किया इस पूरी सूरत हाल को और जैसे उन्होंने मुल्क को निकाल के आज इस जगह हम पहुंचे हैं, तो इतना आसान नहीं था। ये जो बाढ़ को इशू लेके बातें हो रही हैं कि जी बाढ़ उखाड़ ली गई, ये सारी बेसलेस प्रोपेगेंडा है जिसका मैं नहीं समझता कि इस वक्त पाकिस्तान मुतम्मल हो सकता है। अफगानिस्तान में जिस स्केल से इंडिया ने इन्वॉल्वमेंट की है, जिस तरह वहाँ टेररिस्ट को सपोर्ट किया गया, फाइनेंस किया गया और विद इन पाकिस्तान जो माहौल बनाने की कोशिश की गई, तो मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ी सक्सेस है हमारे लॉ इन्फोर्समेंट के इदारों की जिन्होंने उस सारी चीज़ को नाकाम बनाया और पाकिस्तान को एक स्टेबिलिटी की तरफ लेके आगे बढ़ रहे हैं। अब इस वक्त जो ज़रूरत है, जो इस वक्त हमारे मसाइल है वो पॉलिटिकल नौयत के मसाइल हैं। मुल्क की इकॉनमी अगर संभल नहीं रही तो उसमें किसी फौजी इदारे का या किसी लॉ इन्फोर्समेंट का तो कोई लेना देना नहीं है। बल्कि आप माजी में जाएँ तो जिन साबिक आर्मी चीफ को इस वक्त तनकीद का निशाना बना रहे हैं सारे लोग, उन्होंने मिलिट्री डिप्लोमेसी के जरिए आपके मुल्क को बहुत सारे बुरानों से निकाला। फाटफ के ऊपर काम किसका था? वो फौज का था। GHQ के अंदर एक सेल बना जिसने उसको टेकअप किया मामले को और उससे ग्रे लिस्ट से पाकिस्तान की जो पोजीशन है वो बेहतर आई। इसी तरीके से डिफरेंट मुल्कों के साथ जो मिलिट्री डिप्लोमेसी के थ्रू पैसे पाकिस्तान को मिलते रहे। तो इस सारी सूरत हाल में हमारी जो सियासी नाकामियाँ हैं, मैं ये कहूँगा आज की जो कौमी सलामती की बैठक थी उसके अंदर भी और उससे पहले भी इन चीज़ों का हमें उनके ऊपर जाना पड़ेगा। हमारे मीडिया को, हमारे तजियानगारों को, इन लोगों को थोड़ा सा हमें ये आईना दिखाना पड़ेगा कि ये जो कुछ भी है ये आपकी पॉलिटिकल फेलियर्स की वजह से है।
اب ایک ملک میں یا 2 یا 3 دہشت گردی کے واقعات ہو گئے تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جتنے پچھلے عرصے میں قربانیاں دی گئی یا جو دہشت گرد پکڑے گئے کتنے ہائی پروفائل ٹارگٹس ہیں جن کو اریسٹ کیا گیا, کتنی ایسی چیزیں ہوئیں جن میں ٹیررسٹ کو مارا گیا, لوگوں کی زندگیاں بچائی گئیں, تو ہم ان ساری چیزوں کو بھول کے اس کے اوپر آ جاتے ہیں جی کہ ہم تو یہ کر رہے ہیں, وہ کیا کر رہے ہیں, وہ تو اپنا کام کر رہے ہیں, قربانیاں دے رہے ہیں, وہ میدان میں موجود ہیں. آپ یہ بتائیں کہ آپ پولیٹیشنز کیا کر رہے ہیں؟ یہ جو ملک کے آج کے حالات ہیں اس کی ذمہ دار سارے کا سارا میں سمجھتا ہوں کہ ہماری پولیٹیکل پارٹیز کی انا ہے, ان کی مس مینجمنٹ ہے, ان کے غلط بندوں کو غلط جگہوں پہ لگایا ہوا ہے. جس بندے کو ہیلتھ کا الف بے نہیں پتا اس کو انہوں نے ہیلتھ دے دی ہے, جس کو فائننس کا کوئی نہیں پتا, کلیم کرنے سے تو چیزیں نہیں بنتی نا. تو یہ میرا یہ ٹیک ہے کہ امپورٹنٹ میٹنگ تھی آج کی, لیکن اس میں ہمیں اگر آگے بڑھنا ہے, ملک کو بہتری کی طرف لے کے جانا ہے تو پولیٹیکل اینڈ پہ چیزوں کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک, علی سرور صاحب کیا کہیں گے؟ اہم بیٹھک ہوئی ہے, کیا مثبت نتائج آ جائیں گے؟ دیکھیے, توقع تو یہ کی جاتی ہے کہ جب اس طرح کی کوئی بیٹھک ہوتی ہے کہ مثبت نتائج برآمد ہوں, لیکن اس میں یہ بات کر رہے تھے صاحب, بالکل درست انہوں نے بات کی کہ ہمارے جو جوان ہیں ان کی شہادتیں ہیں اور امن و امان بحال کرنے میں بڑا کردار ہے. لیکن اصل مسئلہ یہی ہے کہ جو سوال ہے آپ کا معیشت اور امن و امان کے حوالے, معیشت کیسے بہتر ہوگی جب تک آپ کے یہاں سیاسی استحکام نہیں آئے گا. معیشت بہتر جب ہوگی جب آپ کے یہاں سیاسی استحکام ہوگا تو معاشی استحکام بھی آئے گا. اور امن و امان کے حوالے سے بھی ظاہر ہے, پچھلے ماہ نومبر میں جو ٹی ٹی پی کے ساتھ معاہدہ ختم ہوا اور نومبر کے آخر میں, اس کے بعد سے تقریباً 50 سے زیادہ حملے ہوئے ہیں. اچھا, اس میں وفاقی حکومت صوبائی حکومت کی ناکامی تو ہے ہی, کیونکہ یہ آپس میں سیاستدان صرف ایک دوسرے پہ الزام تراشی اور ایک دوسرے پر بلیم بازی چل رہی ہے, لیکن ملک کے بارے میں نہیں سوچا جا رہا. کہا ہی جا رہا تھا شاید کہ خان صاحب جائیں گے, نئی گورنمنٹ آئے گی, انہوں نے بہت زیادہ ہوم ورک کیا ہوا ہے اور وہ آئیں گے تو جناب صاحب کوئی جادو کا چراغ لے کر آئیں گے, معیشت ٹھیک ہو جائے گی. ایسا نہیں ہے. ملک کا کو چلانا ہوتا ہے تو بڑے فیصلے بھی کیے جاتے ہیں, بڑے دل کا مظاہرہ بھی کیا جاتا ہے. اور اس وقت ملک میں ظاہر اپورچونٹی کہیں بھی نظر نہیں آتی آپ کو. جب آپ کا یہاں سیاسی عدم استحکام ہے تو پھر امن و امان کا مسئلہ بھی ہوگا, پھر معاشی مسئلہ بھی ہوگا. تو سب سے اہم چیز یہ ہے کہ سیاسی عدم استحکام ہونا چاہیے, کیونکہ معیشت اس وقت آپ کی جس زبغالی کا شکار ہے, ڈیفالٹ کی طرف جا رہا. بار بار اکرم یہ کہتے ہیں ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے, جس کو بھی بہت سارے تکلیف ہوتی ہے, لیکن حقائق یہی ہے. سب کو ایک پیج پر آنا پڑے گا, اور اس طرح کی جو کانفرنس ہوتی ہیں بہت اہم ہوتی ہیں, اس میں فیصلے بہت سارے ہوتے ہیں, لیکن اس میں پھر رکاوٹ کہاں ہوتی ہے, وہ چیزوں کو بھی سامنے لانا چاہیے. رکاوٹ ہوتی ہے سیاستدان انائیں سامنے آ جاتی ہیں, اپنے مفاد سامنے آ جاتے ہیں, اس کی وجہ سے جتنے بھی پوائنٹس ہوتے ہیں, جو اس طرح کی بریفنگز ہوتی ہیں, اس طرح جب بیٹھک ہوتی ہے اس میں جو طے کیا جاتا ہے اس پر 100% عمل درآمد نہیں ہو پاتا, جس کی وجہ سے یہ سارے مسائل کا سامنا رہتا ہے. ٹھیک ہے, تو بالکل قومی سلامتی پر اہم بیٹھک ہوئی ہے, امن و امان اور دیگر امور بھی زیر بحث آئے ہیں, اور کہا یہ جا رہا ہے کہ وہاں پر جو بھی فیصلے ہوں گے, اب دیکھنا ہے کہ وہ فیصلے ملک کی سلامتی اور سیکیورٹی کی صورتحال اور معاشی صورتحال کے لیے کتنے بہتر ثابت ہوتے ہیں. یہاں وقت ہوا ہے بریک کا, ساتھ رہیے گا. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید کہیں گے. ناظرین, یہاں پر بات کریں گے کہ اسمبلیوں کی تحلیل کے بعد نگراں حکومت آئے گی. کیا وفاقی وزیر قانون نے ٹیکنوکریٹ کی بحث ختم کر دی ہے؟ یہی سوال ہے میرا. جاوید ملک صاحب آپ سے کیا کہیں گے سر؟ دیکھیے, یہ جو ہمارے ہاں کچھ نہ کچھ مہینوں کے بعد ایک بحث چھڑ جاتی ہے. جب کبھی بھی حکومت کوئی آتی ہے تو اس کے جانے کی باتیں شروع کر دی جاتی ہیں, جب جانے والی ہوتی ہے تو آنے کی باتیں شروع کر دی جاتی ہیں, اور اسے کہا جاتا ہے کہ فیلرز چھوڑ دیے جاتے ہیں میڈیا میں. اور میں کہوں گا کہ کچھ ہمارے ود آل ڈیو ریسپیکٹ ہمارے میڈیا کے دوست ہیں سارے, کوئی سینئر ہیں ہم سے, کوئی جونیئر ہیں, بٹ ان میں سے کچھ جو ہیں آج کل ہمیں یوٹیوبز پہ اور سوشل میڈیا پہ بڑے سرگرم نظر آتے ہیں. وہ کبھی کبھی ایسی بحث مباحثے کو چھیڑ دیتے ہیں کہ جس کا حقیقت سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہوتا. اب یہ جو ٹیکنوکریٹ کا ایک میں کیا کہوں گا کہ بات جو ہے وہ ٹرک کی بتی سمجھ لیں, جو بھی کہہ رہے ہیں آپ اس کو, یقیناً وہ ایک ڈسکشن یا ایک بات آئی, اور پھر کافی مین سٹریم میڈیا میں بھی ڈسکس ہوئی. میں دیکھ رہا تھا ہمارے بڑے سینئر جو جرنلسٹ ہیں وہ اس کو ڈسکس کر رہے تھے. لیکن میں آپ کو بڑے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ ہمارے جو بہت ہی باخبر ادارے ہیں وہاں پر اسلام آباد میں یا جہاں کہیں بھی
ایسی کوئی چیز میری نظر میں نہیں گزری کہ جس پہ سیریسلی کنسیڈر کیا جا رہا ہو سکتا ہے کہ کوئی کیجول ڈسکشن ہوئی ہو، لیکن مجھے یہ سمجھ میں نہیں آئی کہ اس کو اتنی ہائپ کیسے ملی، کیونکہ اس کا نہ تو کوئی آئین میں گنجائش نظر آتی ہے آپ کو کہ آپ ٹیکنوکریٹ کو حکومت کو لے آئیں، یعنی کیسے لے کر آئیں گے؟ کیا آپ یعنی آئین سے بالاتر ہو کے لے کر آئیں گے؟ وہ تو پھر دوبارہ سے آپ آئین کی خلاف ورزی کریں گے۔ جمہوریت کا جو ہمارا 73 کا آئین ہے اس میں تو کوئی ایسی پروویژن ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ کی مجھے نظر نہیں آتی۔ لیکن یہ سب کچھ جانتے ہوئے بھی ہمارے بہت ہی سیزنڈ جرنلسٹ جو ہیں وہ نہ جانے کیوں اس بحث کو لے کر اپنے یعنی ٹاک شوز کی زینت بنائے ہوئے ہیں۔ تو جو آپ نے کہا وزیر صاحب نے کہا ہے، میں ان کی اسٹیٹمنٹ نہیں سن سکا، لیکن کیونکہ وہ اگر قانون کے وزیر ہیں تو وہ یہ جانتے ہوں گے کہ آئین میں یا قانون میں تو اس کی کوئی گنجائش کبھی تھی ہی نہیں۔ لیکن ایک جو چیز کچھ لوگ سامنے لے کے آتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ کچھ چیزیں ایسی بھی ہوئی ہیں ہمارے ملک میں جن کی آئین اور قانون میں کوئی جگہ نہیں تھی لیکن پھر بھی وہ ہو گئی ہیں، تو یہ کیوں نہیں ہو سکتی؟ یعنی ایک ان کا آرگیومنٹ ہے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ٹیکنوکریٹک گورنمنٹ لے آئیں۔ مجھے جہاں تک میری علم میں ہے اور میری بات ہوئی ہے کچھ وزراء سے بھی اور کچھ اپوزیشن کے، میں سمجھوں گا کہ جو عمران خان کے بہت قریب ترین لوگ ہیں ان سے، تو مجھے لگتا ہے کہ کہیں کسی کیجول ڈسکشن میں ایک بات ہوئی تھی جس میں یہ کہا گیا تھا کہ کوئی انٹرم سیٹ اپ جو ہے وہ ہم لا سکتے ہیں جسٹ ٹو سی تھنگس بیکاز اکنامک چیلنجز اور ہماری جو اس وقت فائنینشیل چیلنجز ہیں۔ ایک طرف تو خان صاحب آپ دیکھیے، ود آل ڈیو ریسپیکٹ، خان صاحب یا ان کی جو جماعت ہے وہ کئی دفعہ کہہ کچھ رہے ہوتے ہیں سامنے، یعنی میڈیا میں ان کا ایک پبلک نیریٹو، پبلک کنزمپشن کے لیے کچھ اور ہوتا ہے، لیکن اندرون خانہ ان کی کچھ ڈسکشنز کسی اور موضوع پہ ہو رہی ہوتی ہیں۔ یہ آپ کو کچھ چیزیں تو سامنے آ چکی ہیں اور کچھ آپ کو مزید آئیں گی۔ تو یہ چیز ضرور تھی کہ ایک طرف تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے اس حکومت کو گھر جانا چاہیے، انتخابات ہو جانے چاہیے، یہ ہو جانا چاہیے، وہ ہو جانا چاہیے، لیکن ان کے اندر موجود جو سیریس اور سینسیبل لوگ ہیں جو کہ حالات سے باخبر ہیں، وہ یہ جانتے ہیں کہ اگر آج آپ ایک ایگزامپل لیجئے، ثنا مرزا ہماری بڑی گہری نظر رکھتی ہیں پالیٹکس پہ، آج اگر ان کو ہٹا کے نون یہ جو پی ڈی ایم ہے عمران خان کو لے آئیں یہاں پہ، تو کیا ان کے پاس کوئی جادو کی چھڑی ہے کہ وہ اکانومی کو درست کر لیں گے؟ وہ تو پچھلے 4.5 سال تک کرنے کی کوشش کرتے رہے، ان سے تو نہیں ہوئی۔ تو وہ بھی یہ جانتے ہیں کہ وہ بھی اگر پاور میں آ جائیں گے تو وہ کچھ بھی نہیں کر پائیں گے۔ سامنے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ انتخابات ہو جائیں، ہم تحریک چلائیں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے، لیکن دراصل وہ بھی کوئی فرار کا راستہ کہیں نہ کہیں ڈھونڈتے ہیں۔ یہ میں آپ کو بالکل اپنے، یہ میری اسیسمنٹ نہیں ہے، میری انفارمیشن ہے، I know I have discussed with people۔ تو وہ ایک پبلک کے لیے کچھ اور کہہ رہے ہیں، جسے کہتے ہیں پلینگ ٹو دا گیلری، لیکن وہ اندر سے دیکھ رہے ہیں کہ کوئی ایسا اگر رستہ نکل آئے تو یہ تو ہو سکتا ہے کہ اس پیراہے میں کوئی ڈسکشن ہوئی ہو، وہ پھر کہیں رپورٹ ہو گئی، کسی کو پتا چل گیا، اس نے اس کو تھوڑا مسالہ مکھن لگا کے میڈیا میں لے آئے، اور ہمارا میڈیا تو یہ ماشاءاللہ 50-60 چینل ہیں، ان کو کچھ چاہیے، کچھ آ جائے تو چلیں شروع کر دیں اس کو۔ تو یہ ایک طرح سے میں کہتا ہوں کہ وہ کہتے ہیں کہ storm in a teacup، میرے خیال میں اس سے زیادہ نہ کچھ تھا نہ کبھی ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ آ سکتی ہے یا اس کی کوئی گنجائش ہے، لیکن پھر بھی پاکستان میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، کوئی حرف آخر تو نہیں ہے۔ جی بالکل۔ عرفان صاحب کیا کہیں گے؟ جی دیکھیے، ایک تو کیونکہ سارے سینئر لوگ بیٹھے ہیں، انہیں اس چیز کا آئیڈیا ہوگا کہ ماضی میں بھی ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ کا ایک ایکسپیرینس موجود ہے پاکستان میں۔ یہ کوئی اس طرح کی بات نہیں ہے کہ بالکل یہ کبھی ہوا نہیں ہے اور ہو نہیں سکتا۔ کیسے ہوگا، اگر ہوا ہو تو کانسٹیٹیوشنلی اس کے اندر کیا راستہ نکلے گا یا نکل سکتا ہے یا نہیں نکل سکتا، یہ ایک الگ بحث ہے۔ بہرحال یہ ضرور میں کہوں گا کہ اس وقت جو ملک کے اندر ظاہر جو پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز ہیں، یہ کہیں نہ کہیں اس آپشن کو ڈسکس کر رہے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ بالکل بھی جیسے فرما رہے ہیں کہ میڈیا نے چائے کے کپ میں طوفان برپا کر دیا، ایسا نہیں ہے۔ بات کہیں سے چلی ہے تو پھر ادھر تک پہنچی ہے نا۔ وہ کہتے ہیں کہ کہیں آگ لگتی ہے تو دھواں اٹھتا ہے، تو ایسے بھی میڈیا کوئی اس کے بیس لیس پروپیگنڈا نہیں کرتا، کہیں نہ کہیں اس کے اندر روٹس ہوتے ہیں۔ تو اس وقت جو پاکستان کے ایشوز ہیں، اس میں یہ نہیں کہوں گا کہ گورنمنٹ رائے فرار اختیار کرے گی یا عمران خان صاحب بھاگ رہے ہیں، بٹ اس وقت جو ایشوز ہیں وہ اتنے آسان نہیں ہیں، جو اکانومی ریلیٹڈ ایشوز ہیں۔ باقی چیزوں کو تو نن ریلیونٹ ایشوز کو بھی اب ایشو بنایا جا رہا ہے نا کہ یہ بھی ہو رہا ہے وہ بھی ہو رہا ہے، لیکن اصل پرابلم جو ہے وہ ایک ہی ہے اور وہ اکانومی کا ہے، جس کی وجہ سے، اور باقی پولیٹیکل انسٹیبلٹی وہ اپنی جگہ ایک فیکٹر ہے۔ اور اس وقت اگر الیکشن ہوتے ہیں، لیٹس سپوز 2 سے 3 ماہ میں ہوتے ہیں، تو اس چیز کی کیا ضمانت ہے کہ جو بھی الیکشن آئے گا وہ مان جائے گا کہ جی
मैं इलेक्शन तस्लीम करूंगा इसके नतीजे को या अगला इलेक्शन। तो इसलिए इस तरह की सूरत-ए-हाल के अंदर ये एक ऑप्शन के तौर पे जो मेरे पास खबर है कि इस ऑप्शन को आप रूल आउट नहीं कर सकते कि टेक्नोक्रेट वाली बहस हो ही नहीं सकती। जैसे आज का सवाल भी है कि वज़ीर कानून ने क्या इस बहस को ख़त्म कर दिया, तो मेरा ये ख्याल है कि वज़ीर ख़जाना कानून की बहस ख़त्म करना या ना करना मानी नहीं रखता। मुझे ये लगता है कि ये चीज़ बड़ी संजीदा लेवल पे डिस्कस हो रही है। और देखें केयर टेकर गवर्नमेंट ने भी तो आना ही होता है। केयर टेकर गवर्नमेंट की भी 3 माह की अपनी ड्यूरेशन है, उसके अंदर उन्होंने इंतखाबात करवाने और चले जाना है। टेक्नोक्रेट और केयर टेकर में थोड़ा सा ये एक डिफरेंस होता है कि टेक्नोक्रेट के अंदर वो लोग उन शोबाजात के माहिरीन मौजूद होते हैं जिनको मुल्की निज़ाम या उस एक स्पेसिफिक डायरेक्शन के अंदर काम करना आता है। लेकिन एज ए पर्सन मेरी अपनी ओपिनियन ये है कि टेक्नोक्रेट की तरफ हमें जाना नहीं चाहिए। जो तरीक़ाकार है, जब असेंबली डिसॉल्व होती है तो केयर टेकर की तरफ आएँ और इलेक्शन करवाएं और मुल्क को पॉलिटिकल तरीके से आगे चलाएं। और ये सारी जिम्मेदारी बनेगी पॉलिटिशियंस की, उन्होंने ये जिम्मेदारी लेनी होगी। अगर वो जिम्मेदारी नहीं लेंगे, वो ऑन नहीं करेंगे, तो फिर डेफिनेटली कोई भी राइट लेफ्ट से आपको ऑप्शंस देगा कि फिर ये भी हो सकता है, वो भी हो सकता है। उन्हें दिल बड़ा करके उन्हें फैसला करना चाहिए, आपस में बैठें, पीटीआई भी असेंबलीज के अंदर वापस आए और हुकूमत दिल बड़ा करे, उनको बुलाए, उन्हें अच्छे तरीके से इनवाइट करें, धमकी ना लगाएं बिलावल साहब की तरह, ताकि बात बैठ के बने। एक महीना तय करें कि हम अगस्त में या जुलाई में कब हम इस कैबिनेट को डिसॉल्व करते हैं, केयर टेकर सेटअप आए, वो अक्टूबर में या जब भी टाइम बनता है वो इलेक्शन करवाए, तब जाके ये मामला बनेगा। बाकी अदरवाइज ये रूमर्स फैलेंगे और इनको सिर्फ अफवाहें ना कहें, इसकी तरफ बात जा भी सकती है। जी अली सरवर साहब क्या कहेंगे आप? जी देखिए, जो बात की जावेद मलिक साहब हमारे असातिज़ा में से हैं और बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। हमारे इल्म में तो नहीं है कि पाकिस्तान में कभी टेक्नोक्रेट्स का मुकम्मल सेटअप आया, मुकम्मल नहीं आया। बाकी ये तो तोहफे हर हुकूमत में रहे हैं और माहिरीन की हुकूमत जिसे कहा जाता है टेक्नोक्रेट्स की, और ये कब कामयाब हुए हैं। शौकत अजीज से लेके मैं आज तक गिनवा दूं आपको, तो ये जब भी आए हैं वो कह रहे हैं माहिरीन होते हैं तो अपने शोबे के सिलेक्टेड लोग होते हैं, और सिलेक्टेड लोग कब पाकिस्तान में कामयाब हुए। अभी तजर्बा हुआ तो है, अभी क्या बहुत लंबी बात नहीं कर रहा हूँ, 8-9 महीना पहले तक सिलेक्टेड लोग थे, तो क्या क्या होता। जल्दी इंतखाबात हो भी जाए, जावेद मलिक साहब ये भी दुरुस्त फरमा रहे हैं कि उनके पास कौन सी जादू की छड़ी है। 22 साल जी शायद रात जी जी ठीक है, आवाज नहीं आ रही, फिर मैं आपसे दोबारा कंटिन्यू करूंगी। सना मिर्जा आप क्या कहेंगी? देखिए, आपके सवाल के 2 पहलू हैं, और पहले तो मैं जावेद मलिक साहब का शुक्रिया अदा करूंगी कि हमारे लिए वो असातिज़ा का दर्जा रखते हैं। उनकी मोहब्बत है कि वो हमें ये कहते हैं कि हम भी बड़े अब आगे चल के बड़े सहाफ़ी बन चुके हैं, बल्कि हम तो उनके शागिर्द हैं और उनकी तरफ देखते हैं बहुत सी चीजों में। आपकी गहरी नजर रहती है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अच्छा, इसमें आपके सवाल में ना 2 पहलू हैं कि पॉसिबिलिटी क्या है और पॉसिबिलिटी क्यों नहीं है। देखिए, जहां तक आइन की बात है ना, तो कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसी कोई चीज नहीं है, टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट का कोई सेटअप मौजूद नहीं है और माजी में भी इसकी मिसाल नहीं है। शौकत अजीज साहब कह सकते हैं आप सेमी टेक्नोक्रेट सेटअप की तरह थे, लेकिन उसको ऑफिशियली कभी भी इंडोर्स नहीं किया गया, ना हुकूमत की तरफ से और ना ही एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से। आइन का जो आर्टिकल है 232, उसमें सिर्फ वाहिद टेक्नोक्रेट के बजाय उसमें एक ऐसी सिचुएशन बताई गई है जिसके थ्रू आप टेक्नोक्रेटिक सेटअप में जा सकते हैं, वरना इटसेल्फ टेक्नोक्रेट सेटअप की कोई पिक्चर मौजूद नहीं है हमारे आइन में। और वो कहता है प्रोक्लेमेशन ऑफ इमरजेंसी ऑन अकाउंट ऑफ वॉर, यानी ऐसी सिचुएशन जिसमें कि हालात कशीदा हो, मुल्क में जंग का खतरा हो या ऐसी कोई सिचुएशन पैदा हो, तो उसमें आप पहले इमरजेंसी नाफिज करेंगे और उसके बाद उस इमरजेंसी के अगले मरहले में आप उसको इकोनॉमिक इमरजेंसी का नाम दे सकते हैं अमेंडमेंट्स करने के बाद, और फिर उसको आप टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट में शिफ्ट कर सकते हैं। अदरवाइज कोई डायरेक्ट तरीकाकार मौजूद नहीं है। अच्छा, शब्बर जैदी साहब ने जो शोशा छोड़ा कि 6 माह से 2 साल जो है उसका सेटअप एक बन सकता है, क्योंकि उनकी मुलाकात हुई उस मीटिंग में, हफीज शेख साहब भी मौजूद थे, उनकी भी मुलाकात हुई। लेकिन शहबाज शरीफ साहब का स्टेटमेंट कुछ दिन पहले का बड़ा इंपॉर्टेंट है, जिसमें उन्होंने एक जगह तकरीर करते हुए कहा था कि जी मुझे 8 से 10 माह में मैं ठीक नहीं कर सकता चीजें, और मैंने कल भी इस स्टेटमेंट के ऊपर बात की थी कि उनको भी अंदरूनी खाना पता है कि ऐसी बातें गर्दिश कर रही हैं इस्लामाबाद में, हलकों में, और ये डिस्कशंस में आ रहा है। हमारे यहाँ कोई बात नहीं होती कि जो चीजें डिस्कशंस में आती हैं वो अचानक ही हतमी शक्ल ले सकती हैं। जावेद मलिक साहब ने अपनी गुफ्तगू के आखिर में बिल्कुल सही जुमला कोट किया कि पाकिस्तान में कुछ भी हो सकता है। अगर आपको याद हो तो 90s में जब बेनजीर भुट्टो साहिबा को ये कहा जा रहा था कि उस वक्त के जो सदर थे
फारूक लगारी साहब, वो उनकी हुकूमत खत्म कर देंगे, तो उन्होंने कहा था ऐसा बिल्कुल नहीं है, वो बिल्कुल ऐसा नहीं करेंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनको लेके आई है, लेकिन 58(2) के तहत उन्होंने बेनजीर साहिबा को बाहर कर दिया। नवाज शरीफ साहब को भी मुशर्रफ साहब ने बिल्कुल इसी तरह बाहर किया। जब मुशर्रफ साहब के बारे में नवाज शरीफ साहब को लोग कहते रहे कि ये आपके लिए सही आर्मी चीफ साबित नहीं होंगे और ये आपकी हुकूमत का तख्ता उलट देंगे, उसके बाद इमरान खान साहब की हुकूमत जाने से भी साल पहले लोग ये कह रहे थे कि इनकी हुकूमत जा सकती है, और खान साहब को आखिरी दिन तक ये लगता था कि एस्टेब्लिशमेंट उनको धोखा नहीं देगी, लेकिन उनके साथ ये हुआ। सेकंड टाइम जब नवाज शरीफ साहब आए, मुख्तसर मैं करती हूँ अपने पॉइंट को, नवाज शरीफ साहब जब सेकंड टाइम आए तो कहा गया कि ये 10-15 साल अब जाएंगे नहीं, अब नून लीग रूल करेगी, लेकिन वही पानामा आया और नवाज शरीफ साहब की जो हुकूमत है उसका बिस्तर गोल कर दिया गया। तो कहने का मकसद ये है कि पॉसिबिलिटीज मौजूद है। तकरीबन 2 साल से इस्लामाबाद में टेक्नोक्रेटिक सेटअप के ऊपर बात हो रही थी, खान साहब के आखिरी साल से गुफ्तगू शुरू हुई थी, लेकिन इसका कोई मंतकी अंजाम नहीं हुआ, और मेरे ख्याल में इसका होना भी नहीं चाहिए। हमें पॉलिटिकल सिस्टम को ही कंटिन्यू करवाना चाहिए, लेकिन अगर टेक्नोक्रेटिक सेटअप आता है तो वो 2 महीने 4 महीने के लिए नहीं आएगा, बल्कि वो 2 से 4 साल तक आएगा। उसकी वजह यह है कि हमारे यहाँ जो इस वक्त माशी कंडीशन है, जो सिक्योरिटी के हवाले से कंडीशन है, ये 1 साल 6 महीने में ठीक नहीं हो सकती, इसको अच्छा खासा टाइम चाहिए। ठीक है, अली सरवर आपकी बात अधूरी रह गई थी, आपका जवाब चाहूंगी शॉर्ट। जी जी, देखिए ये टेक्नोक्रेट्स माहिरीन होते हैं और ये हमेशा से ही शामिल रहे हैं। मुकम्मल तौर पर कभी भी टेक्नोक्रेट्स की हुकूमत नहीं आई, और सना मिर्जा साहब ने भी फरमाया कि जी नवाज शरीफ को भी लोगों ने बता दिया था आपके लिए आर्मी चीफ बेहतर नहीं रहेंगे। तो आर्मी चीफ जो है वो वज़ीर आज़म के लिए नहीं होता, वो ज़ाहिर फौज का सरबराह होता है और पूरे पाकिस्तान का होता है। वो किसी ने अगर ये बताया भी था तो उनको गलत बताया था, लेकिन असल बात ये है कि लोग होते हैं। ये तोहफा मिला तो था भी, अभी तो वापस किया हम लोगों ने ये तोहफा 8-9 माह पहले तक। ये सिलेक्टेड लोग होते हैं, सिलेक्टेड लोगों को आपने देख लिया कि क्या हुकूमत जी करते हैं, वो क्या करते हैं। इमरान खान साहब 22 साल मेहनत करके बाद सही, बिल्कुल असेंबलियों की तहलील के बाद नाजरीन निगरां हुकूमत आएगी, इसमें 9 माह हुए हैं कि जी मुझे दोबारा से असेंबलियां तोड़कर मुझे दोबारा इलेक्शन करा दें, 2 तारीख से मैं आ जाऊंगा, तो उनके पास भी जादू का चिराग जी। तो नाज़रीन असेंबलियों की तहलील के बाद निगरां हुकूमत आनी है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है, लेकिन वफाकी वज़ीर कानून कहते हैं कि टेक्नोक्रेट की बहस ख़त्म हो चुकी है, आइन में इसकी कोई गुंजाइश नहीं। यहाँ वक्त हुआ है ब्रेक का, साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और अब हम प्रोग्राम के आखिर में बात करेंगे साल 2022 की, कैसा रहा। माशी चैलेंजेस हो या सियासी अदम इस्तेहकाम हो, सियासी जंग हो, जोड़ तोड़ का सिलसिला हो, माशी चैलेंजेस हो, ये सब चीज़ें हमने फेस की हैं, लेकिन सवाल यहाँ पर यह है कि क्या पाकिस्तान के लिए मजबूरी तौर पर 2022 का जो साल है वो बेहतर रहा है? यही सवाल है मेरा डॉक्टर इरफान अशरफ साहब आपसे। जी देखिए, मेरा ख्याल है कि 2022 में काफ़ी अप्स एंड डाउन आए पाकिस्तान के को लेके, मुश्किलात भी आई, लेकिन इसको हम ये भी नहीं कह सकते कि बहुत बुरा साल है। पाकिस्तान में इससे पहले इससे ज़्यादा मुश्किलात भी गुजरी हैं, दहशतगर्दी बहुत ज़्यादा रही है, उसको ओवरकम किया, बेहतरी की तरफ चीज़ें गई हैं। तो पॉलिटिकली एक अदम इस्तेकाम ज़रूर 2022 में पाकिस्तान में रहा, और उसकी जो बेसिक रीज़न है वो ज़ाहिर आपके सबके इल्म में, हमारे जानने वाले जानते हैं सारा, और एक अनसर्टिनिटी है जिसकी वजह से इस वक्त अगर एक जो ओवरऑल एक आम पाकिस्तानी कंफ्यूज है, उसे ये लगता है कि आगे क्या होने जा रहा है। तो मेरा ये ख्याल है कि 2022 में जहाँ जहाँ पाकिस्तान को में सियासी महाज पे या किसी भी एतबार से हमसे खामियाँ हुई हैं, प्रॉब्लम्स आए, उनसे सबक सीख के आगे बढ़ने की ज़रूरत है, क्योंकि हमारा जो पॉलिटिकल सिस्टम है, इसके एक आम आदमी इस वक्त पाकिस्तान का ये समझ रहा है कि हमारा ये निज़ाम नाकाम हो चुका है। गो के हमारे बाकी पैनलिस्ट इस बात से मैं भी अग्री ना करें, लेकिन मैं जितने लोगों से मिलता हूँ, टीवी प्रोग्राम करता हूँ या लोगों से ऑफ द रिकॉर्ड बात होती है, हर जगह एक डिसअपॉइंटमेंट है, और डिसअपॉइंटमेंट किसी और चीज़ से नहीं है, सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल सिस्टम से और पॉलिटिशियन से है। और कई जगहों पे ये आवाज़ें हैं कि जी निज़ाम तब्दील हो जाए, जी सदारती निज़ाम आ जाए, ये हो जाए, इस तरह के डिफरेंट ऑप्शंस, और पब्लिक के अंदर ये बातें हो रही हैं। तो मेरा ये तजवीज़ होगी आपके इस शो के तवसत से हमारी पॉलिटिकल सेटअप को, गवर्नमेंट को और इवन मीडिया को भी, कि हम सबको मिलकर एक ऐसे इन्वायरमेंट की तरफ पाकिस्तान को ले जाना चाहिए, एक ऐसी फ़िज़ा बनानी चाहिए कि जिसमें इस पॉलिटिकल अनसर्टिनिटी का भी खात्मा, और जो माजी की गलतियां उनसे सीख के आगे बेहतरी की तरफ जाएं।
یہ بلیم گیم کب تک چلے گی؟ ایک دوسرے کو چور ڈاکو کہنا، ایک دوسرے کے اوپر الزام لگانا، اپنے آپ کو صحیح کہنا، دوسرے کو کی ساری باتوں کو غلط ماننا، اس سے ہم پروگریس کی طرف نہیں جائیں گے. اگر ہم نے اگلے سال میں 2023 میں پاکستان کو ایک بہتر پاکستان بنانا ہے، ترقی کرنی ہے، دنیا کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر کرنے، تو اس کی شروعات ہمیں سب سے پہلے اپنے گھر سے کرنی پڑے گی. اور اس میں بھی گھر میں بھی جو سب سے بڑی ہمارا ایوان ہے، وہاں سے اس کی تبدیلی کی شروعات ہوگی، تب جا کے ہم چیزوں کو آگے بہتری کی طرف لے کے جا سکیں گے. ٹھیک جی، علی سرور صاحب کیا کہیں گے آپ؟ جی 2022 پاکستان کے لیے ظاہر ہے اچھا سال ثابت نہیں ہوا، اور یہ دیکھ لیجیے کہ خاص طور پر بات کروں گا، سیاسی عدم استحکام رہا، معاشی عدم استحکام رہا، ڈال کا خطرہ موجود رہا اور اب بھی ہے. عمران خان صاحب کی گورنمنٹ میں بھی تھا، اس گورنمنٹ میں بھی ہے. خان صاحب کی گورنمنٹ آئی، چلی گئی، پی ڈی ایم کی گورنمنٹ آ گئی، لیکن سیاسی عدم استحکام اور معاشی عدم استحکام بدستور موجود ہے. بلکہ اس وقت تو صورتحال یہاں تک خراب ہو گئی ہے، سال ظاہر ختم ہونے میں ایک دن باقی ہے، کہ ڈالر کی قلت کے باعث جو ہے ایل سیز نہ کھلنے سے 12 ارب ڈالر کا نقصان ہوا ہے. ٹیکسٹائل انڈسٹری دیکھ لیں، فارما ہے، آٹو ہے، اسٹیل انڈسٹریز ہے، ان کے بند ہونے سے ہزاروں افراد بیچارے بے روزگار ہو گئے ہیں. پھر مہنگائی نے بھی پیچھے تمام ہی ریکارڈ توڑ دیے ہیں، کیونکہ 2023 اچھا پھر یہ بھی کہہ رہے ہیں کچھ ماہرین کے 2023 میں بھی جو ملکی معیشت ہے وہ دباؤ کا شکار بھی نہ صرف رہے گی، بلکہ فوری طور پر تو ظاہر ہے کوئی بہتری کا سارا ہمیں نظر نہیں آ رہے. پھر اگلے ماہ 2 غیر ملکی کمرشل بینک ہیں، ان کو بھی ہم نے 1 ارب ڈالر سے زائد کی مالی سکر سے واپس کرنے ہیں. اور پورے اگر سال کی میں بات کروں جنوری سے دسمبر تک، تو پاکستان میں کچھ اس طرح کے اچھے کام نہیں ہوئے جن کو ہم کہہ سکیں کہ اس سال میں اب بہت زیادہ ہمارے سیاسی یا معاشی حوالے سے بہت سے کام ہوئے ہوں. پھر دہشت گردی نے بھی اس سال سر دوبارہ اٹھا لیا، جس کو بڑی مشکل سے قابو پایا گیا تھا. اس کو بھی کنیکٹ ہم کہیں نہ کہیں سے کر سکتے ہیں کہ سیاسی عدم استحکام کی وجہ سے، ایک پیج پر نہ ہونے کی وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو اللہ کرے کہ سارے ہمارے جو سیاسی قائدین ہیں ایک پیج پر ہوں، اور 2023 ہم سب کے لیے اس لیے بھی بہتر ثابت ہو کیونکہ بہت زیادہ ضرورت ہے ملک کو سیاسی عدم استحکام کی. تو اپنے انائیں ختم کریں اور ساتھ بیٹھیں، ایک پیج پر جب تک نہیں ہوں گے تو 2022 جس طرح ہم آج بات کر رہے ہیں کہ برا گزرا، خدا نخواستہ 2023 میں بھی بیٹھ کے بات نہ کر رہے ہو. ٹھیک ہے، جاوید ملک صاحب کیا کہیں گے سر؟ جی مجھے اتفاق ہوا ہے تقریباً 15-20 سال سے میڈیا سے منسلک رہنے کا. کچھ عرصہ حکومت کے ساتھ بھی میں نے بڑی قریب سے جو عوام کی اقتدار دیکھے، لیکن جس طرح کی میں سمجھتا ہوں کہ کچھ چیزیں ایسی ہوئی ہیں اس سال میں جو پہلے نہیں ہوئی. فار ایگزامپل، ہم نے ایسے موضوعات کو میڈیا کی زینت بنا دیا جو کبھی ہم پہلے نہیں بناتے تھے. یعنی مجھے یاد پڑتا ہے ہم پروگرامز میں جب بات کرتے تھے تو وی ور آلویز کیئرفل کہ ایک نیشنل انٹرسٹ کے ہم ایسی بات نہ کریں جس سے کہیں ہمارا نیشنل انٹرسٹ جو ہے وہ اس پر کوئی حرف آ جائے. کیونکہ ہمارے پروگرامز دنیا بھر میں دیکھے جاتے ہیں، آج تو سوشل میڈیا میں ہر جگہ دیکھے جا رہے ہوتے ہیں، لیکن انفارچونیٹلی اپنی سیاسی پوائنٹ سکورنگ میں ہم نے ایسے اداروں کو بھی جو ہے وہ نشانہ بنا دیا. یعنی ہماری اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں جس طرح کی زبان استعمال کی گئی اس سال میں آپ کو وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ پچھلے 20 سال میں نے نہیں سنی. جس طرح سے ہمارے آرمی چیف کے بارے میں باتیں کی گئیں، جس قسم کے القابات سے ان کو نوازا گیا، جس طرح کی نفرت انگیز سیاست ہم نے اس سال دیکھی عمران خان صاحب کی طرف سے بھی، اور پھر اس کے جواب میں آگے سے بھی، مطلب اکراس دا بورڈ میں کہہ رہا ہوں، میں کسی ایک جماعت کی یا دوسری کی بات نہیں کر رہا. ایک کلچر ہمارا جو پالیٹکس کا ہے وہ اس میں رواداری بالکل ختم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. دیکھیے ہم پولیٹیکل اوپوننٹس ہیں، لیکن ہم نے اپنے آپ کو بجائے حریف سمجھنے کے دشمن سمجھ لیا ہے. یعنی آپ اس وقت اگر آپ کسی عام ڈرائنگ روم میں چلے جائیں تو ایک فیملی کے اندر کچھ کزنز ہیں، کچھ ایک پارٹی کو سپورٹ کریں، یعنی وہ آپس میں دستے گریباں ہو جاتے ہیں. یعنی اس حد تک ہم نے وولٹائل کر دیا ہے اپنی سوسائٹی کو. میں سمجھتا ہوں یہ بہت اچھی روش نہیں ہے. ہمارا دین، ہماری اخلاقیات، ہماری جو سوشل اپ برنگنگ ہے وہ رواداری ہمارا بیسک چیز ہے. ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں پہلا جو ٹیچنگ دی ہے وہ اخلاق کی دی ہے. لیکن میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا تمام پینلسٹ سے کہ کیا جس قسم کی زبان، جس قسم کی ویڈیو اور آڈیو لیکس ہو رہی ہیں، کیا اخلاقیات کے معیار پہ وہ پورا اترتی ہیں؟ کیا ہم نے پہلے کبھی اس طرح کی چیزیں دیکھی ہیں؟ کیا ہمارے اس حساس اداروں کو جس طرح سے نشانہ بنایا گیا ہے کیا پہلے کبھی بنایا گیا ہے؟ کیا میڈیا کے اوپر ثنا جیو میں بہت عرصے سے منسلک رہی ہیں اور ان کو پتہ ہے کہ کبھی بھی ہم میڈیا کے اوپر بات نہیں کرتے تھے کہ یعنی حساس اداروں پہ ہم بات کریں بھی تو ہم بڑے ڈھکے چھپے الفاظ میں کریں. کل کے پروگرام میں نے جب بات کی تو ہماری دوسری کولیگ جو تھیں اشفین، انہوں نے پھر کھل کے بات کی، اور میر صاحب نے بھی.
کیونکہ میں یوز ٹو انفارچونیٹلی میں ابھی بھی سمجھتا ہوں کہ ہمارے نیشنل انٹرسٹ کے جو ادارے ہیں یعنی جو ہمارے اسٹیٹ کے ادارے ہیں ان کو موضوع بحث نہیں لانا چاہیے. آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ کو ہم میڈیا کی زینت بنا دیتے ہیں, یعنی واٹ از دس. اور ہمارے کسی بھی دنیا بھر کے چینل کو آپ کھول کے دیکھ لیں, کسی چینل پہ اس قسم کی یعنی کسی بھی میڈیا پہ اس قسم کی باتیں نہیں ہوتی. تو میں سمجھتا ہوں جس روش میں ہماری سوسائٹی گئی ہے اور اس میں ہمارے پولیٹیشینز نے ایک کردار ان کا بھی ہے, ہمارے دوسرے اداروں کا بھی ہے, میں خود کو بھی اس میں شامل کروں گا, شاید میں نے بھی کوئی غلطی کی ہو اپنے کہیں کانڈکٹ میں, لیکن ہم کو ایک دفعہ سے ریویو کرنا ہے کہ ہم کس طرف لے کے جا رہے ہیں اپنے معاشرے کو. تو میں تو نہیں سمجھتا کہ ہمارے لیے کچھ سال اچھا گزرا ہے. رہا سوال معیشت کا اور یعنی جو دہشت گردی سر اٹھا رہی ہے, تو میں I don't want to monopolize your time, I'm sure دوسرے لوگ بھی بات کرنا چاہیں. جی بالکل. ثنا مرزا کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے سنا, نہ تو یہ سال ہمارے لیے شروعات میں اچھا ثابت ہوا اور نہ ہی اختتام میں, کیونکہ اس سال کے شروع میں تحریک عدم اعتماد تاریخ میں پاکستان کی پہلی مرتبہ کامیاب ہوئی, اور پوری دنیا نے دیکھا کہ کس طرح ہم نے چاہے سلیکٹڈ کہیں, چاہے الیکٹڈ کہیں, چاہے امپورٹڈ کہیں, اس پرائم منسٹر کو ہم نے باہر نکالا. وجوہات چاہے اس کی جو بھی تھی. اس کے بعد پھر ایک سائفر کا شوشہ چھوڑا گیا اور خان صاحب اس کے اوپر کئی ماہ تک پوری دنیا میں ہمیں امبیرس کرتے رہے, اور اس کے بعد حقیقت یہ ہوئی کہ DGISI کو تاریخ میں پاکستان کی پہلی مرتبہ پریس کانفرنس کر کے یہ کہنا پڑا کہ یہ سب جھوٹ اور پروپیگنڈا ہے, اس میں حقیقت کچھ نہیں ہے. اس کے بعد ہم نے یہ بھی دیکھا کہ آڈیو لیکس کی, جس طرح بھی جاوید ملک صاحب نے بھی بات کی, کہ جو آڈیو لیکس کا جو ڈرامہ ہے, جو آڈیو لیکس جس طریقے سے کی جا رہی ہیں, بیسکلی یہ صرف یہی نہیں ہے کہ ہم یہ کام ابھی کر رہے ہیں. خان صاحب نے اس کی شروعات کی تھی. خان صاحب لوگوں کے اوپر ڈائریکٹ حملے کرتے تھے, ذاتیات کے اوپر بات کرتے تھے, اور وہی ٹرینڈ اب سیاست سے لے کے معاشرتی سطح تک پینیٹریٹ کر چکا ہے. آپ سوشل میڈیا پر چلے جائیں, آپ کسی کے بھی بارے میں, کسی پولیٹیکل تھاٹ کے بارے میں, کسی پولیٹیکل سٹیٹمنٹ کے بارے میں, کسی پولیٹیکل شخصیت کے بارے میں, یا پھر کسی سٹیٹس کے بارے میں اگر آپ کوئی کوٹ کرتے ہیں یا آپ کوئی ٹویٹ کرتے ہیں یا آپ فیس بک پر لکھتے ہیں, تو لوگ فوراً ہی آپ کے بارے میں رائے قائم کر لیتے ہیں کہ یا تو آپ پرو اس پارٹی کے ہیں یا پھر آپ اینٹی اس پارٹی کے ہیں. تو ہماری جو اپروچ ہے وہ بھی بڑی پسماندہ ہو چکی ہے. ہم بہت ہی نیچے جا چکے ہیں اس انڈرسٹینڈنگ میں کہ ہم جو تحقیق ہے اس کے اوپر نہیں جاتے, ہم اعداد و شمار کے اوپر نہیں جاتے, بلکہ ہم نے ایک رائے قائم کر لیتی ہے. رائے قائم کرنے کے بعد ہم اس بندے کا پرسیپشن بلڈ اپ کرتے ہیں, جو کہ غلط ہے. اور میرا خیال ہے کہ اس طرز یہ جو سوچ کا انداز ہے, اس کو خان صاحب نے بنانے میں بڑا کردار ادا کیا ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ شاید اگلا آنے والا سال اس سے بھی بدتر ہو سکتا ہے. اگر ہم معاشرتی ابتری کی بات کریں تو یہ شاید مزید اگلے سال میں خراب ہوگی, کیونکہ جو آڈیو لیکس ہیں یہ آگے چل کر ویڈیو لیکس میں کنورٹ ہو جائیں گی, اور obviously جیسے جیسے یہ چیزیں بڑھیں گی تو معاشرتی سطح کے اوپر لوگ کیا سوچیں گے کہ جن پولیٹیکل پرسنالٹیز کو ہم لیڈر سمجھتے ہیں, ان پولیٹیکل پرسنالٹیز کا قد کتنا کم ہے. یہ الگ بات ہے کہ یہ آڈیو لیکس یا ویڈیو لیکس اصلی ہوں یا جعلی ہوں. فورینسک کے بارے میں خان صاحب پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ جی وہ فورینسک بھی ثابت نہیں کر سکتا, سائنس بھی اس کے آگے بے بس ہے. اور اگلی سانس میں انہوں نے یہ بھی کہہ دیا تھا کہ جی یہ کام تو 8ویں جماعت کا بچہ بھی کر سکتا ہے. تو جب ہمارے یہاں کے جو پولیٹیکل لیڈرز ہیں انہی کی باتوں میں کانفلکٹ ہوگا تو پھر عوام کنفیوز ہوں گے, اور جب عوام کنفیوز ہوتے ہیں تو وہ کوئی نیریٹو, کوئی سوچ نہیں بنا پاتے, اور جب آپ کی کوئی سوچ نہیں بنتی تو آپ کبھی قوم نہیں بنتے, آپ صرف ایک گروہ بن سکتے ہیں, ایک بھیڑ, ایک مجمع بن سکتے ہیں. اور میرا خیال ہے ہم اس وقت وہی ہیں. ٹھیک ہے. سال 2022 کی ناظرین بات ہو رہی تھی اور اسی میں ہمارے معزز پینلسٹ ہمارے ساتھ موجود تھے, گفتگو کر رہے تھے. آپ سب کا بہت شکریہ. ناظرین بالکل سال 2022 میں ہمیں سیاسی, معاشی اور دہشت گردی کی بھی مختلف کارروائیوں کا جو ہے سامنا کرنا پڑا, اور یہ سال جو ہے خاص طور پر اس نے عوام کو ضرور خون کے آنسو رلا دیا. اب دیکھنا یہ ہے کہ سال کے اختتام پر سیاست دانوں کو بھی جو ہے اپنی انا کو جو ہے ضرور ختم کر دینا چاہیے, اور دیکھنا یہ ہو کہ نیا آنے والا سال اللہ کرے کہ ہمارے لیے اور ہمارے ملک و قوم کے لیے ترقی اور خوشحالی کا ضامن بنے, باعث بنے. اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت بھی ختم ہوا چاہتا ہے. اگلے ہفتے ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.